वही आज दे अखाड़े दे किन्ने रेफरी साहबान शबे चौधरी नजीर साहब, राजा सदर साहब, चौधरी राजा साहब जल्दी आओ, चौधरी राजा साहब जल्दी आओ, जल्दी आओ। जी बिस्मिल्लाह। भाई सारे रेफरी साहब को पहला चौधरी नजीर साहब आप भूखा अपने नाम से तस्वीर बाद जनाब चौधरी राजा साहब। हेलो हेलो दोनों भाई चौधरी नजीर साहब लो जी नाम करो नजीर साहब ध्यान इस पास करो जी और कैमरे के पास है, कैमरे पीछे लगे हुए ऐसे खली कर जी फोटो बनाओ जी। राजा सदर में साहब तशरीफ लाओ, ठीक आज नीचे तशरीफ लाओ, सब जाना नहीं इनाम दे के जाओ ऐसा फिर दियो नजीर साहब आज सफदर साहब जी। भाई तफैल साहब तशरीफ लाओ जिन्हें नाम और बिस्मिल्लाह। चौधरी तफैल साहब, नगर के अफराफी चौधरी मोहम्मद सलमान खान जी। आ जाओ जी नेक्स्ट जी अगले राफी बाबू साहब कमा जाए जी जो सब इधर तक जी। साढ़े टाइम कीपर मास्टर अब्दुल गफार साहब ऐसा अच्छा खुला जी। चौधरी आकर साहब अनाउंसर का नाम ले रहे हैं, मैं जनाब का शुक्रिया अदा करने की बहुत मेहरबानी बहुत शुक्र। चौधरी आकब साहब, वही पंजी पोजीशन है, टाइम 6 मिनट 33 सेकंड। चौधरी मदर हुसैन साहब परवाला चौधरी मदर साहब तशरीफ लाए जवान आगे डॉक्टर साहब दस्ते मुबारक दिया सलाम ले गया। अच्छा लाइव ट्रैफिक बड़ा नहीं मिला चौधरी ये पक्का नहीं पड़ा जी सदर साहब दरमियान इधर देखिएगा, इधर देखिएगा पखा भी लाया जाओ जी, रात लाए जिस जुदाया। हाँ जी हकीम साहब चौधरी हकीम साहब का तशरीफ लाए चौथे नंबर पे इनाम लेंगे हकीम साहब। और चौथे नंबर पे LCD ट्रॉफी एक झंडा चौधरी रमशार बाजारवी टाइम 6 मिनट 27 सेकंड इन्हें ना तो जोरदार तालियां मार दो। चौधरी हकीम साहब दस्ते मुबारक जी ऐसा भी जो शब्द हमारा फोटो जी ऐसा भी आ सकते अरे देखो जी सार साहब चलिए हकीम साहब LCD जी डॉक्टर सदर साहब से पूरी तादाद के बाद LCD बोलो जी जो सब आ सकते चौधरी हकीम साहब लोखिया जी। 3 नंबर पे जो अगर तशरीफ लाओ जी 3 पोजीशन के नाम लेंगे। हाँ मोटरसाइकिल आओ जी 3 नंबर में उन्होंने बेटे मियाँ इमरान साहब इनाम शिकार जोरदार तालियां मार दो। यही है जो मोटरसाइकिल की चाबी ले
میاں عرفان صاحب تسی نال آ جاؤ بھائی خان ایک بندہ آ جاؤ چابی لڑو چابی لڑا نال کھلو چابی اوپر ایکسکیوز می اوکے جی جی گواہ صاحبانہ شکریہ ادا کرنے کی بہت مہربانی اوکے جی پوزیشن کے نام لیں گے ایک جھنڈا اختیاری 5000 روپیہ تو منصور صاحب سے اور موٹر سائیکل کی چابی لاؤ جی دوسرے نمبر والے موٹر سائیکل کی چابی اوپر لاؤ جناب ٹائم 6 منٹ 23 سیکنڈ دان ہیرا حاجی چودھری مشتاق صاحب مفتی اندینہ دوسری پوزیشن زوردار تالیاں بھائی صاحب ایسا اوپر ہو پہلے جھنڈا پکڑو بھائی صاحب ادھر دیکھیے پہلے جھنڈا جی 5000 روپئے تو منصور صاحب نال کھلو موٹر سائیکل کی چابی لو نال کھلو جی بھائی جی نال کھلو زوردار تالیاں دو پوزیشن چلو جی بسم اللہ آج کے سرکار میں چیمپئن زمیندار ٹائم 6 میں 22 سیکنڈ آجی محمد مربان دبرے زوردار تالیاں ماشاءاللہ جی میں ٹرافی جھنڈا موٹر سائیکل میرا ملے چودھری مولانا حسین صاحب جناب چیمپئن زمیندار توہی نارانی جی آج تمام مہمانوں کا انتظامیہ میلہ 5 کی طرف آخری شیخ الوداع پھر میلے زندگی باقی نمبر چکڑی کرے گا نمبر چکڑی کرے آج مریے سے پل کے دن روجا پھر کنا ذاتی دار کماندے نہیں پکی پھینچنا نہیں آزاد کشمیر زندہ باد پاکستان ناظرین میلہ 5 بادشاہ بیٹھک کی میلہ سے ختم ہو چکا ہے ماشاءاللہ بہت اچھا میلہ ہوا ہے میں سب دوستوں بھائیوں نے شکر ادا کرنا جنہوں نے میلے تعاون کیا ہے شکریہ جزاک اللہ اللہ حافظ